अल्हम्दुलिल्लाह वस्सलातु वस्सलाम अला रसूलिल्लाह अम्मा बाद। अल्हम्दुलिल्लाह हम लोगों ने दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा के 9 सबक मुकम्मल किए हैं और अरबी ग्रामर और अरबिक रूल्स और कवाइद के बनने और जुमलों के बनने का तरीक़ा हमने सीखा है। आज इंशाअल्लाह उल अज़ीज़ हम लोग दुरूसुल लुगतिल अरबिय्या लिगैरिन नातिकीन बिहा का 10वां सबक अद-दर्सुल आशिर, आशिर यानी 10वां, तो 10वें सबक इंशाअल्लाह हम लोग पढ़ेंगे और 10वें सबक की जो वोकैबुलरी, जो वर्ड्स और मीनिंग है, वोकैबुलरी इंशाअल्लाह वो आपकी स्क्रीन पर है। लेसन 10 वोकैबुलरी, इस्मुन नेम। तो इस्म जो है वो नेम के माने में आता है, इस्म जो है नाउन के माने में भी आता है। कंपेयर टू वर्ब जो है वो नाउन के माने में होता है और जनरली जो है इस्मुन नेम। मा लोगतु का व्हाट इज योर लैंग्वेज, तो माँ तो है व्हाट, लुगतुल लैंग्वेज का यूर, तुम्हारी जबान क्या है, यानी तुम कौन सी जबान बोलते हो। तो ये 3 चीजें हैं अलग अलग। माँ इंट्रोगेटिव है, लुगतुन वर्ड है और का जो है ये इससे अटैच्ड है और जिसके बारे में इंशाल्लाह आज हम लोग सबक में पढ़ेंगे। इस्मुन, उसके साथ हमने या जोड़ा है, इस्मी माय नेम, मेरा नाम। मस्मुहु, व्हाट इज हिज नेम, उसका नाम क्या है। अल उर्दियतु, उर्दियतु जबान के लिए, कोई भी जबान के लिए हम या और ता ऐड करते हैं, जैसे अरबी अरबियतु, तुर्की तुर्कियतु, मिस्री मिस्रियतु। तो ये उर्दू से उर्दियतु, अरबी उर्दू जबान, उर्दू लैंग्वेज। मा विद, तो ये मा जो है ये बहुत मानों में इस्तेमाल होता है। माँ माने साथ, माँ माने इसकी प्रोनाउन के साथ भी यूज होता है और उसको भी इंशाल्लाह हम लोग सबक में पढ़ेंगे। जमीलुन कलीग, क्लासमेट, साथी, जो सबक का साथी है वो भी है और काम का साथी है वो भी है। ऐदन ऑल्सो, ऐदन माने भी। अल याबानियतु, जापानीज, तो यहाँ पर भी या और ता जापान से जो है जापानीयतु, या और ता जो है ये इंडिकेशन है लैंग्वेज के लिए, जापानीज लैंग्वेज। वाहिदुन वन, अल कुवैतु, कुवैत कंट्री है। उम्मु का, यूर मदर, उम्मु वर्ड है और का जो इसके साथ अटैच है, उम्मु का तुम्हारी माँ। ज़हबतु, ज़हाबा हम पढ़ चुके हैं, ही वेंट वो गया। ज़हाबत शी वेंट वो गई। अब यहाँ हम इसके अंदर ता पर जो है वो पेश देख रहे हैं, तो ता पर जो पेश है ज़हबतु, आई वेंट, मैं गया। अबूहु, हिज फादर, उसके वालिद। आइंदका, डू यू हैव, क्या तुम्हारे पास है। तो ये वर्ड भी जो है देखने में एक लग रहा है, लेकिन ये इसको आप थोड़ा सा इसको गौर से पढ़ेंगे समझेंगे तो 3 वर्ड है। आ जो है वो इंट्रोगेटिव है, सवाल के लिए। इंदा माने पास, हैविंग। का यू, तुम्हारे पास, क्या तुम्हारे पास है। तो 10वें सबक के वोकैबुलरी का ये पार्ट, फर्स्ट टेबल मुकम्मल हो गया। उसामतु, ये उसामा नेम है। जौजुन हस्बैंड, तो जौजुन जो है वो जौज पेड़ के लिए भी आता है, लेकिन जौजुन का एक माने, एक वर्ड है जिसके माने हैं जौजुन हस्बैंड, और गोलता के साथ आ गया तो जौजतुन वाइफ होता है। हमजतु, हमजा नेम है। इकरमतु, इकरमा। अखू, अखू का यहाँ पर जो है मिस प्रिंट हो गई है, हमजा अलिफ पे जो पेश लगाया गया है ये गलत है, अखू का होता है, उखू का गलत है, तो ये मिस प्रिंट है। तो इसका जो है हम लोग, ये उखू का गलत है,
ये अखू का होना चाहिए, अखू, अखू का, उखू का गलत, अखू का, यूर ब्रदर, अखुन ब्रदर का जो है तुम्हारा, और अखुन में जो है हमने जो है वाव एडिशनल ऐड किया है, और उसके बारे में भी इंशाल्लाह हम लोग सबक में पढ़ेंगे कि क्यों और कैसे होता है वो। ली आई हैव, मेरे पास है, मेरा है, तो ली आई हैव, ला माली, ला मा इंदी, ला माने नॉट, मा इंदी आई डोंट हैव। तो यहाँ पर माँ जो है ये नेगेशन के लिए नहीं है, ये माँ सॉरी ये माँ नेगेशन के लिए है, यानी जो क्वेश्चन के लिए नहीं है, जो सवाल के लिए हम लोग पढ़े थे शुरू सबकों में, माँ इसमु का, माँ हाजा, माँ जाली का, तो वो इंट्रोगेटिव है, वो क्वेश्चनर है। लेकिन यहाँ पर जो माँ हम पढ़ रहे हैं वो माँ नेगेशन के लिए, नहीं के लिए, नहीं मेरे पास नहीं है। जैसे अंग्रेजी में भी हम यहाँ देख रहे हैं नो आई डोंट, तो नो आई डोंट के लिए ये लफ्ज आता है। महमूदुन, महमूद नेम है, तिफलुन चाइल्ड, बच्चा, तिफलुन जो है चाइल्ड है, बच्चा है, लहा इट हैज, शी हैज, तो ला तो है हैव, हैज, और हा जो है वो शी है फर्स्ट, और सेकेंडरी जो है वो इट के लिए भी यूज होता है, वो चीज के लिए। और रियाज, रियाज है जो कैपिटल है सऊदीया का। ताइफ, ये ताइफ भी सिटी है, ये सीरत के हवाले से मशहूर वाकया रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जुल्म और ज्यादती, बेअदबी और आपको सताने और आपके ऊपर पत्थर बरसाने और आपके उस मौके पर रहम करम और माफ़ी का एक वो वाकया है जिसको तारीख फरामोश नहीं कर सकती। तो वो मक्के से 90 किलोमीटर्स करीब है। अब ताइफ, तलहतु ये भी नेम है, मुआवियतु ये भी नेम है, उख्तुन और सिस्टर, बहन। तो अल्हम्दुलिल्लाह 10वें सबक के ये अल्फाज और मानी हमने पढ़े हैं, और जिससे इंशाअल्लाह अज़ीज़ सबक के पढ़ने में आपको और हमको आसानी हो। अदरसुल आशिर, 10वां सबक। तो ये 10वें सबक शुरू करने से पहले हम लोग इस 10वें सबक का एक्सरसाइज नंबर एक्सरसाइज नंबर 5 है, पेज नंबर 57। तो ये हम लोग पढ़ेंगे पहले। तो अभी तक हमने जितना भी पढ़ा है, जितने भी ग्रामर हमने पढ़ा है, जितने भी कवाइद हमने जाने हैं, तो उसके अंदर ये बात हमको समझ में आ गई है कि अरबी का जो लफ्ज होता है वो स्टार्टिंग जो है विदाउट अलिफ लाम है, तो उसको हमने अलिफ लाम ऐड करके प्रॉपर बनाया है। तो यहाँ पर बताया गया है कि बैतुन, बैतुन क्या है, एक नाउन है, और वो बैतुन विदाउट विदाउट अलिफ लाम है। तो विदाउट अलिफ लाम है, लेकिन जब उसके साथ हम कोई चीज जोड़ते हैं, जब उसके साथ किसी चीज का इजाफा होता है, तो उसके अंदर क्या तब्दीलियां आती हैं वो इंशाअल्लाह अज़ीज़ हम लोग पढ़ेंगे। तो बैतुन के बारे में तो हम लोग को पता है कि अलिफ लाम के बगैर है, इसीलिए उस पर दो पेश आ रहे हैं, बैतुन होगा, ठीक है। तो अब उसके साथ हमने एक लफ्ज यहाँ जोड़ा है बैती, या जोड़ा उसके साथ, बैती माई हाउस, बैतू का यूर हाउस, बैतुहू हिज हाउस उस मर्द का घर, बैतुहा उस औरत का घर। तो यहाँ पर ये चार चीजें जो नाउन के बाद अटैच हो रही हैं, तो इसको हम कहते हैं जमीर, जमीर यानी प्रोनाउन। मैं मेरा जो है, मैं अपना नाम बार बार बोलने के बजाय मैं उसकी तरफ निस्बत करता हूँ, सामने वाले का बार बार नाम बोलने के बजाय हम उसकी तरफ निस्बत करते हैं। तो ये तीनों, ये चारों चीजें जो है, जो भी प्रोनाउन है वो बाद में नाउन से अटैच हो रही हैं, और माने की भी तब्दीली और जाहिर में भी, वर्ड के अंदर भी आप तब्दीली देख रहे हैं। तो बैती मेरा घर, बैतु का आपका यानी एक मर्द का है, बैतु का तेरा घर। जरा तेरा बोलने में बेअदबी हो जाएगी, बेअदबी क्या है कि जरा एकदम बिल्कुल क्या कहते हैं, भद्दा सा लगेगा कि तेरा घर तेरा काम, ऐसे
तो तुम्हारा, लेकिन याद रखें कि वो जमा के लिए नहीं, प्लूरल के नहीं है। बैतुका तुम, तेरा घर, बैतुहु उस मर्द का घर, बैतुहा उस औरत का घर। तो ये जो अभी हमने देखा है, ये जमीर इसको हम कहते हैं, और इस पूरे सबक में इसी चीज की प्रैक्टिस और इसी की मशक कराई गई है कि किस तरीके से वो नाउन इस्तेमाल होता है। ठीक है, तो अदरसुल आशिर सफा नंबर है 54। अदरसुल आशिर 10th लेसन, 10वां सबक। हामिदुन, हामिद और मोहम्मद बात कर रहे हैं। मन अंता, तुम कौन हो, हु आर यू। मोहम्मदुन, अना तालिबुन बिल जामिअती, आई एम स्टूडेंट ऑफ यूनिवर्सिटी। अब यहाँ पर क्या था, ये तालिबुल जामिअती, स्टूडेंट ऑफ यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पर अरबी में जगह को बताने के लिए बी भी हम इस्तेमाल कर सकते हैं। जैसे किसी जगह आप रह रहे हैं, अना साकिन बिल हिंदी, तो ऐसे भी अना साकिनुल हिंदी भी बोल सकते हैं, अना साकिन बिल हिंदी। तो अना तालिबुन बिल जामिअती, मैं यूनिवर्सिटी का स्टूडेंट हूँ। तो यहाँ पर बी जब हम लाए तो फिर फर्स्ट नाउन पे तनवीन भी हम पढ़ेंगे। अना है मैं, आई एम। हामिदुन अंत तालिबुन जदीदुन, आर यू न्यू स्टूडेंट, क्या तुम एक नए तालिब इल्म हो। तो तालिबुन जदीदुन ये पढ़ चुके हैं हम, नाउन प्लस एडजेक्टिव होता है, उसकी मिसाल हम पूरा सबक प्रैक्टिस कर चुके हैं। हामिद मिन ऐना अंता, तुम कहाँ से हो, तुम कहाँ के हो। फ्रॉम वेयर आर यू, मिन ऐना, तो मिन जो है फ्रॉम हो गया, ऐना वेयर, अंता यू, फ्रॉम वेयर आर यू, तुम कहाँ के हो। मोहम्मदुन अना मिनल हिंदी, मैं हिंदुस्तान से हूँ। तो उर्दू में हम हिंदुस्तान से हूँ ऐसे नहीं बोलते, मैं हिंदुस्तान का हूँ। तो अरबी में उसको बोलने का तरीका यही है कि अना मिनल हिंदी। मस्मु का, व्हाट इज योर नेम, तुम्हारा नाम क्या है। तो इस्मु का जो लफ्ज है वो दरमियान में आने की वजह से उसका हमजा पढ़ा नहीं जाएगा, हमजतुल वस्ल है। मस्मु का, व्हाट इज योर नेम। मोहम्मद, इसमी मोहम्मदुन, माय नेम इज मोहम्मद। हामिदुन, वमन हादल फतल लदी माका, ये बड़ा सा जुमला है। वमन और हु, हाजा दिस, अल-फता यंग बॉय, एंड हु इज दिस यंग बॉय अल्लदी हु माका अलॉन्ग विद यू। जैसे अभी हमने पीछे वोकैबुलरी में मा के बारे में पढ़ा था कि मा माने विद, और उसके साथ हमने जोड़ा है काफ, मा का। तो ये जो काफ है ये बताने के लिए है कि तुम्हारे साथ, मा का। और ये नौजवान कौन है जो तुम्हारे साथ है। मोहम्मदुन हुआ जमीली, ही इज माई क्लासमेट। जमील है, फिर उसके बाद या जुड़ गया, जमीली, तो ही इज माई क्लासमेट, वो मेरा साथी है। हामिद, अहुआ ऐदन मिनल हिंदी, इज ही ऑल्सो फ्रॉम इंडिया, क्या वो भी हिंदुस्तान से है, क्या वो भी हिंदुस्तान का है। ला हुआ मिनल याबानी, नो ही इज फ्रॉम जापान, नहीं वो जापान से है, वो जापान का है। हामिदुन मस्मुहु, व्हाट इज हिज नेम, उसका नाम क्या है। मोहम्मद जवाब दे रहा है, इस्मुहु हमजतु, उसका नाम हमजा है। मा लुगतुका या मोहम्मदु, व्हाट इज योर लैंग्वेज ओ मोहम्मद, है मोहम्मद तुम्हारी जबान क्या है, तुम कौन सी जबान बोलते हो। 55, पेज नंबर 55। मोहम्मद रिप्लाई कर रहा है, लोगतिल उर्दियत, लोगती था। तो अब चूंकि यहाँ पर जो है कोई अलामत नहीं है तो ता पर देर लगाकर हम पढ़ेंगे, लोगतिल उर्दियत, मेरी जबान उर्दू है। हामिद, आहिया लुगतुन सहलतुन, क्या वो आसान जबान है। हिया क्यों कह रहे हैं, इसलिए कि लुगतुन हमने पढ़ लिया कि वो फीमेल है। इज इट इजी लैंग्वेज, क्या वो आसान जबान है। मोहम्मद, नाम हिया लुगतुन सहलतुन, यस इट इज इजी लैंग्वेज। अब यहाँ पर देख लीजिए कि हमारे साथी जो है ये कहेंगे कि अरबी जबान जो है बड़ी मुश्किल है, बड़ी टफ है। तो याद रखिए कि एक तो जबान के एतबार से दुनिया का कोई भी काम आसान नहीं है।
تو آدمی کو جو ہے محنت تو کرنی ہی پڑتی ہے. آدمی اپنی پسند کی کوئی چیز کھانا چاہتا ہے تو یہیں بیٹھے جگہ تو وہ آئے گی نہیں. کوئی پسند کا اس کا کھیل ہے وہ کھیلنا چاہتا ہے تو بیٹھے جگہ تو وہ کھیل نہیں پائے گا. تو اس کو کچھ نہ کچھ حرکت تو کرنی پڑتی ہے. تو دنیا کے اندر اگر ہم یہ سمجھتے ہیں کہ عربی زبان جو ہے بس ہمارے دل و دماغ پہ اتر جائے اور ہمارے دل و دماغ میں بیٹھ جائے تو یہ ہماری غلط فہمی ہے. اس لیے کہ اس کے لیے ہمیں محنت اور کوشش کرنا چاہیے. اور رہی بات جہاں تک کہ زبانوں کے سیکھنے کی جہاں تک بات ہے تو عربی زبان جو ہے سیکھنے کے اعتبار سے بہت آسان ہے. اس لیے آسان ہے کہ ایک مسلمان جو ہے وہ زندگی میں قرآن مجید جو ہے پڑھتا ہے, یاد کرتا ہے, رٹتا ہے, سنتا ہے. اور موجودہ زمانے میں تو اس کے لیے اتنی آسانیاں ہو گئی, اتنی بہترین چیزیں, ایڈوانس جو ٹیکنالوجی آئی ہے اس کا فائدہ یہ ہوا ہے کہ اب دنیا بھر کے قاری اور دنیا بھر کے بہترین قرآن کے پڑھنے والے ان کو جو ہے ہم سنتے ہیں. تو دنیا کی ایک واحد زبان ہے جس کو دنیا بھر میں رہنے والا مسلمان, چاہے وہ چائنیز ہو, چاہے وہ ٹرکش ہو, چاہے وہ جاپانیز ہو, چاہے وہ افریقی ہو, چاہے وہ ہندوستانی ہو, چاہے وہ امریکی ہو, تو ان کی اپنی زبانیں الگ ہیں لیکن قرآن وہ سبھی پڑھتے ہیں. تو ایک چیز تو یہ ہو گئی کہ ساری دنیا کے اندر یہ زبان جو ہے ہم لوگ سن رہے ہیں, پڑھ رہے ہیں. اور وہیں پر آسان ہے اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کی حفاظت کا وعدہ فرمایا ہے. اور اگر آپ زبانوں کو آپ کمپیئر کریں گے تو کوئی بھی زبان جب تک ہم اس کو پڑھیں گے نہیں, جب تک ہم لینگویج سیکھنے کے 4 اسکلز ہیں, ریڈنگ, رائٹنگ, اسپیکنگ, لسننگ. تو اس کے اندر تو لسننگ تو ہو گیا, ریڈنگ تو ہو گیا, پھر اس کو جو ہے رائٹنگ اور اسپیکنگ ہوتا ہے. تو تیسرا کام صرف کرنا ہے. تو آج تک ہم پیدا ہوئے ہیں, میں نہیں سمجھتا کہ آج ہم افریقی زبان کا کوئی سینٹنس ہم کو معلوم ہے, کوئی جو ہے بہترین فریز ہے وہ ہم جانتے ہیں کہ بھئی افریقے میں ایسا بولتے ہیں, لیکن قرآن مجید کی کئی صورتیں, کئی چیزیں ہم کو یاد ہیں. اور سب سے بڑی بات یہ ہے کہ ہم اپنے طور پر ڈیسائیڈ کریں تو دنیا کا ہر آدمی بولے گا کہ کام مشکل ہے کہ آپ ایک چیز کو بولیں گے. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے زبان کے بارے میں فرما دیا کہ عربی کو قرآن کو ہم نے آسان کر دیا ہے. تو جب اللہ وعدہ فرما رہے ہیں, اللہ ڈیسائیڈ کر رہے ہیں, اللہ کنفرمیشن کر رہے ہیں, تو پھر ہمارے اپنے بندوں کا بولنا کیا ہے؟ بات کیا ہو گئی کہ ہمارا مزاج اور ہمارا جو ہے اپروچ وہ چینج ہو گیا. تو وہ اس کی وجہ سے دنیا کی چیزیں ہمارے لیے آسان لگتی ہیں کہ اس عربی زبان کے لیے ہم نے کیا محنت کی, صفر ہے. کیا خرچ کیا, صفر ہے. کتنی ہماری جو ہے ریسرچ ہے, صفر ہے. اور کیا پلان ہے, وہ بھی صفر ہے. تو ایسی صورت میں خالی صفر رکھ کے اگر ہم جج کر لیں اور فیصلہ کر لیں تو یہ غلط بات ہو جائے گی. تو آدمی جو ہے محنت کرے, کوشش کرے. دنیا کی ایسی زبانیں ہم سیکھتے ہیں جس کا نہ تو ریٹن میں ہے, نہ تو کوئی اسکرپٹ اس کی موجود ہے, صرف بول چال کی وجہ سے جو ہے. اور پھر ضرورت, ہم سمجھتے ہیں بہت بڑی ہماری ضرورت ہے کہ ہم کو آئلٹس ہم کو دینا ہے, ٹوفل ہم کو دینا ہے, کمپٹیٹیو ایگزامس ہم کو دینا ہے. کیوں؟ اس لیے کہ صاحب اس کے ذریعے ہمارا جاب ملے گا, ہمارا رینک بڑھے گا. تو ہماری دنیا اور ہماری ضرورت وہاں ہے, تو یہ ہماری بھی ریسپانسبلٹی ہے. بہرحال بات ذرا لمبی ہو گئی لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کو آسان زبان بنایا. حامد کہہ رہا ہے وہ حمزہ ما لغتہ, اور حمزہ اس کی زبان کیا ہے؟ محمد لغتہ الیابانیہ, اس کی زبان جاپانی ہے. وہی لغت صعبۃ, اینڈ اٹ از ٹف لینگویج, اور یہ مشکل زبان ہے. اور یہاں پر ڈاکٹر صاحب نے جو ہے جاپانی زبان کے کچھ ورڈ دیے ہیں. تو دیکھیے کوئی بھی چیز جو ہے سمبولک جو چیز ہوتی ہے وہ پڑھنا مشکل ہوتا ہے. تو علامتی یہاں لکھا ہوا ہے تو یہ علامتی ہے, اور عربی میں علامتی نہیں ہے, وہاں پر کوئی نہ کوئی چیز ہے, وہاں کوئی نہ کوئی ایسوسیشن ہے. ٹھیک ہے. حامد این ابوک یا محمد, ویر از یور فادر او, ویر از یور فادر او محمد. محمد کہہ رہا ابھی فی الکویتی, میں فادر از ان کویت, میرے والد کویت میں ہیں. ہوا طبیب شہیر, ہی از فیمس ڈاکٹر, وہ ایک مشہور ڈاکٹر ہیں. حامد وَأَيْنَ أُمُّكَ, اینڈ ویئر از یور مدر, اور تمہاری ماں کہاں ہے؟ محمد کہہ رہا ہی ایدن فی الکویت مع ابی, شی از آلسو ان کویت ود مائی فادر.
تو یہاں پر ہم امو ورڈ چونکہ فیمیل ہے تو اس کے لیے ہم نے ہیا یوز کیا. She is also in Kuwait with my father. ہیا مدرسۃ ہناک. She is teacher there. وہ وہاں استادمہ ہیں. حامد پوچھ رہا اذهبت الى الكويت یا محمد، ہے محمد کیا تم کویت گئے؟ Did you go؟ ذهبت، تو یہ تا پر جو زبر آ رہا ہے یہ یو اور میل کے لیے صرف. تو ذهبت you went. Did you go to Kuwait او محمد؟ جواب ہے نام ذهبتو. یہ یہاں پر جو ذهبتو با پہ جو زبر ہے وہ غلط ہے. یہ صحیح کیا ہے؟ ذہب، با پر جو ہے وہ جزم آ جائے گا. ذہبتو I went. تو تھرڈ لیٹر جو ہوتا ہے وہ جیسے اوپر آپ نے دیکھا ہے ذہبتا میں، تو تا جو زبر کے ساتھ آیا ہے یو کے لیے وہاں با جو ہے وہ سائلنٹ رہے گا، اور تا پر جو یہ پیش ہے میں آئی کو جو ریفر کرتا ہے وہ بھی جو ہے درمیان میں جو ہے وہ با سائلنٹ رہے گا، جزم رہے گا. نام ذہبتو. وَزَمِيلُكَ أَيْنَ أَبُوهُ، اور یور کلاس میٹ ویئر از ہیز فادر، اور تمہارا کلاس میٹ اس کے والد کہاں ہیں؟ محمد ریپلائی کر رہا ابوہ فی الیابانی، اس کے والد جاپان میں ہیں. وہ تاجر کبیر، ہی از بگ مرچنٹ. ہی از بگ مرچنٹ، وہ ایک بڑے تاجر ہیں. حامد پوچھ رہا ہے الکا اخن یا محمد، ڈو یو ہیو اے بردر او محمد، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے اے محمد؟ تو یہاں پر لکا یو ہیو، اندہ کا نہیں بول رہے ہیں. دیکھیے تو اندہ کا کیوں نہیں کہہ رہے ہیں؟ اس لیے کہ اندہ جو ہے وہ چیزوں کے لیے آتا ہے، بلونگنگز کے لیے آتا ہے، آپ کے پوزیشنز کے لیے آتا ہے، جو تھنگز ہیں ان کے لیے آتا ہے. رشتے کے لیے لی میرا ہے، تو میرے پاس ہے نہیں بولیں گے نا، کوئی چیز کیری کرنے والی نہیں ہے وہ. الکا اخن یا محمد، کیا تمہارا کوئی بھائی ہے اے محمد؟ محمد کہہ رہا ہے نعم یس لی اخن واحد، ہاں میرا ایک بھائی ہے. اسمہ اسامۃ، ہز نیم از اسامہ، اس کا نام اسامہ ہے. وہو معی ہنا فی المدینۃ المنورہ، اور وہ معی میرے ساتھ. یہاں پر کیا ہو گیا؟ معا تھا، اس کے ساتھ ہم نے یا جوڑا ہے. معی اینڈ ہی از ود می، معی میرے ساتھ، ہونا یعنی یہاں، and he is with me and he is along with me here in مدینۃ المنورہ. ولی اخت واحدۃ اسمہا زینب، ولی اخت واحدۃ اسمہا زینب، اور میری ایک بہن ہے اس کا نام زینب ہے. یہاں پر دیکھ رہے ہیں آپ پھر لی اور اوپر بھی لی ہے. کیوں؟ اس لیے کہ یہ رشتہ داری ہے انسانوں کے لیے، لی ہم استعمال کریں گے، آئندہ استعمال نہیں کریں گے. اور اختن ہے تو اسی لیے ہم نے کہا واحدتن، اوپر اخن ہے واحدن، کیونکہ میل کے لیے واحدن اور فیمیل کے لیے واحدتن ہوتا ہے. اسمہا ہر نیم، اوپر ہم نے کہا اسمہ ہز نیم، تو اسمہا ہر نیم ہز زینب، اس کا نام زینب ہے. وہی فی العراق مع زوجہا، and she is in Iraq along with her husband، اور وہ عراق میں ہے اپنے شوہر کے ساتھ. زوجہا مہندس، her husband is engineer. تو یہاں پر مع زوجہا، مع چونکہ پری پوزیشن ہے تو اس کے بعد والا نون جو ہے وہ زیر کے ساتھ ہوگا، اسی لیے ہم یہاں زوجہا پڑھ رہے ہیں. اور آگے چونکہ کوئی پری پوزیشن نہیں ہے، سینٹینس چونکہ کنٹینیو ہو رہا ہے تو زوجہا. تو یہ فرق سمجھے آپ، زوجہا اور زوجہا. ہمارے بہت سارے ساتھی جو ہے جو زبان نہیں جانتے ہیں، ایک صاحب پوچھ رہے تھے، کہہ رہے تھے کہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ صحیح ہے یا پھر یہ اشہد ان محمد الرسول اللہ صحیح ہے. تو لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ کے کلمے میں تو ہم محمد پہ دو پیش لگا کے پڑھتے ہیں، اور اذان میں اشہد ان محمد الرسول اللہ بولتے ہیں، محمدن.
تو وہ صاحب کئی لوگوں کو پریشان کر رہے تھے. تو میری ان سے ملاقات ہوئی اس مسجد میں, میرا بیان ہوا, میں گیا تو میں نے ان سے کہا کہ صاحب آپ جو ہے جاہلوں سے پوچھیں گے تو آپ جاہل جو ہے آپ کو کیا جواب دے گا. آپ کو جو ہے میں انگریزی کا ایک ورڈ میں آپ سے کہتا ہوں, ویک, یو آر ویک, کیا مطلب؟ تو بولیں گے WEEK تو نہیں سمجھ رہے نا آپ, WEAK سمجھ رہے ہیں آپ. تو آپ کو انگریزی آتی ہے تو آپ سمجھ رہے ہیں, آئی لیو آپ بول رہے ہیں, اور دوسرا ہے لائیو. تو آپ لکھت جو ہے وہ کیسی ہوتی ہے آپ سمجھ رہے ہیں فرق اس کا. لیو LEAVE لیو الگ ہے, LIVE لیو الگ ہے, لائیو الگ ہے. تو اسی طریقے سے زبان کا بھی مسئلہ ہے کہ یہ دونوں بھی درست بات ہے. اشہد ان محمد الرسول اللہ اور لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ دونوں بھی درست ہیں. لنگوسٹیکلی وہ اس کے اندر جو ہے اس کا ڈیپتھ کیا ہے وہ ہم کو معلوم ہونا پڑے. تو پیج نمبر 56 پہ ہیں. حامد پوچھ رہا آئندہ کا سیارتن یا اخی, آئندہ کا کیا تمہارے پاس سیارتن کار ہے, یا اخی او مائی بردر, ڈو یو ہیو اے کار او مائی بردر. محمد جواب دے رہا ہے لا, نو, ما عندی سیارت, نو آئی ڈونٹ ہیو کار. عندی جو ہے چیز کے لیے, اب یہاں جو ہے ہم کار کے بارے میں کہہ رہے ہیں تو کار جو ہے تھنگ ہے, پوزیشنز ہیں, بلانگنگز ہیں آپ کی, یہ جو ہے انسان کے علاوہ چیز ہے تو اس کے لیے ہم عندہ بولیں. نو آئی ڈونٹ ہیو اے کار. عندی دراجۃ, آئی ہیو سائیکل. حمزہ عندہ سیارۃ, حمزہ ہی ہیز اے کار. الحمدللہ یہ سبق ہم نے مکمل کیا. اب اس کے بعد ایکسرسائزز ہیں, تمارین, ایکسرسائزز مشقیں ہیں, اور ایک کے بعد ایک آئیں گے. اور یہ جو سبق آگے, اس سبق کا جو ایکسرسائز ہم کر رہے ہیں یہ سبق سے متعلق بھی ہو سکتا ہے یا اپنے طور پہ بھی آپ کہہ سکتے ہیں. ایکسرسائز ہے عجیب عن الاسئلۃ الآتیۃ, آنسر دی فالوئنگ کوسچنز, آنے والے سوالات کے جوابات دیجیے. پہلا سوال ہے مسموکا, مسموکا تو ماں واٹ, اسمو نیم کا, واٹ از یور نیم, آپ کا نام کیا ہے. اسمی آصف, مائی نیم از آصف. من این انت, من این انت, فرام ویئر آر یو, من این فرام ویئر, انت یو, فرام ویئر آر یو, آپ کہاں سے ہو, آپ کہاں کے ہو. انا, تو اب جب سوال کیا جا رہا انتا سے تو جواب ہم دیں گے انا من الہندی, انا من حیدرآباد, I am from حیدرآباد, I am from ہند, انڈیا. ما لغتو کا, what is your language, تمہاری زبان کیا ہے. لغتو کا تو جواب ہوگا لغتی الاردیت, لغتی الاردیت, لغتی my language, اور چونکہ زبان کو ہم بولنا ہے تو اردیت, my language is اردو. این ابو کا, ابو کا, where is your father, تو جواب ہو جائے گا کہاں کے بجائے ابی, تو جواب میں ہم واو نہیں لائیں گے, ابی, ابی فی البیت, my father is in the house, at the house, میرے ابو گھر میں ہیں. این امو کا, where is your mother, امی فی المطبخ, where is your mother, my mother is in kitchen, امی فی المطبخ. چھٹواں جملہ ہے, چھٹواں سوال ہے الک اخن, ڈو یو ہیو اے بردر, کیا تمہارا کوئی بھائی ہے. نعم لی اخن, یس آئی ہیو اے بردر, نعم لی اخن, یس آئی ہیو اے بردر. اور یہاں چونکہ لکا کیوں, اس لیے کہ انسان اور رشتوں کے لیے ہے تو لا, لکا, لہو, لی یوز کریں. الک اختن, ڈو یو ہیو اے سسٹر, کیا تمہاری کوئی بہن ہے. نعم لی اختن, یس آئی ہیو اے سسٹر. آئندہ کا سیارتن, کیا تمہارے پاس کار ہے. تو یہاں پر بھی جو ہے چیز کے لیے ہم کہہ رہے ہیں تو عندہ کا, ڈو یو ہیو اے کار, نعم عندی سیارتن. نواں جملہ ہے آئندہ کا دراجتن, ڈو یو ہیو سائیکل, نعم عندی دراجتن. آئندہ کا قلم, ڈو یو ہیو پین, دسواں جملہ ہے آئندہ کا قلم, ڈو یو ہیو پین, نعم عندی قلم, یس آئی ہیو اے پین.
عندك دفتر, do you have register, क्या तुम्हारे पास लॉन्ग नोटबुक है, क्या तुम्हारे पास बड़ी सी कॉपी है. नाम इंदी दफ्तर, यस आई हैव लॉन्ग नोटबुक. 12वां जुमला है अबू का ताजिरुन, इज योर फादर ए मर्चेंट, क्या तुम्हारे अब्बू ताजिर हैं. अबू का ताजिरुन, तो जवाब हम कहेंगे नाम अबी माई फादर, अबी माई फादर. ताजिरुन नाम अबी ताजिरुन. 13वां जुमला मिन आइना मुहम्मदुन, फ्रॉम वेयर इज मोहम्मद, मोहम्मद कहाँ से है, मोहम्मद कहाँ का है. मोहम्मदुन मिनस्सीनी, मोहम्मद चाइना से है, कोई भी आप कह सकते हैं. मा लुगतुहु, व्हाट इज हिज लैंग्वेज, उसकी जबान क्या है. मा लुगतुहु, उसकी जबान क्या है. लुगतुहु अस्सीनियतु, हिज लैंग्वेज इज चाइनीज. ऐन अबूहु, वेयर इज हिज फादर, उसके अब्बू कहाँ हैं, तो अबूहु फिस्सीनी, उसके अब्बू कहाँ हैं, उसके अब्बू चाइना में हैं. ऐन उम्मुहु, उसकी माँ कहाँ है, उम्मुहु ऐज़न फिस्सीनी, उम्मुहु ऐज़न फिस्सीनी, हिज मदर इज आल्सो इन चाइना. मिन ऐन हमज़तु, फ्रॉम वेयर इज हमजा. मिन ऐन हमज़तु, हमजा कहाँ का है. हमज़तु मिनल हिंदी, हमजा इंडिया से है. मा लुगतुहु, व्हाट इज हिज लैंग्वेज, उसकी जबान क्या है. लुगतुहु अल हिंदीयतु, उसकी जबान हिंदी है. ऐन अबूहु, उसके अब्बू कहाँ हैं. अबूहु फिल हिंदी, उसके अब्बू हिंदुस्तान में है. ऐन ज़ैनबु, ज़ैनब कहाँ है. ज़ैनबु फिल इराक़ी, ज़ैनब कहाँ है, सबक से देख के अगर हम कहेंगे तो ज़ैनबु फिल इराक़ी. ऐन ज़ौजुहा, वेयर इज हर हस्बैंड, उसका शोहर कहाँ है. ऐन ज़ौजुहा, वेयर इज हर हस्बैंड, उसका शोहर कहाँ है. ज़ौजुहा फिल इराक़ी, हर हस्बैंड इज इन इराक़. अज़ौजुहा मुदर्रिसुन, इज हर हस्बैंड ए टीचर, क्या उसका शोहर टीचर है. नाम ज़ौजुहा मुदर्रिसुन. तो ये हो गया अफर्मेशन, यानी बिल्कुल हाँ में हम जवाब दें. अगर हमको कहना है नहीं है तो ला, तो ये रुक जाइए. ज़ौजुहा मुहंदिसुन, नो हर हस्बैंड इज इंजीनियर. तो अल्हम्दुलिल्लाह एक्सरसाइज नंबर 1 हमने मुकम्मल कर लिया है और पेज नंबर 56 है. और इंशाअल्लाह अज़ीज़ अगला एक्सरसाइज हम लोग आगे करेंगे. तो अल्लाह से दुआ करते हैं कि अल्लाह ताला पढ़ने वाले को, पढ़ाने वाले को, सबको हमारी काम को आसान फरमाए और कबूल फरमाए. तक़ब्बल अल्लाहु मिन्ना व मिनकुम. सुब्हानल्लाहि व बिहम्दिही, सुब्हानकल्लाहुम्मा व बिहम्दिक, अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंत व अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक. अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू.